बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। उम्मीद करता हूँ आप तो हम लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर कुछ सर्वेज उन पर बात करेंगे, और सेकेंडली किस तरह पीडीएम ने सदर पाकिस्तान से भी सींग फंसा लिए हैं और फड्डे का पूरा मूड है, उस पर भी बात करते हैं। वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को सदर साहब ने वापस भेजा, तो उसके ऊपर क्या फड्डा हो रहा है उस पर बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं कि सर्वे से। एक सर्वे आरएस कम्युनिकेशन ने की है। ये आरएस कम्युनिकेशन किसकी कंपनी है वो भी आपको बात बताता हूँ, और इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है उस पर भी बात करेंगे थोड़ी सी। पहला सर्वे था जी कि पाकिस्तान को क्राइसिस से कौन निकाल सकता है। इन सारे मौजूदा जो हालात हैं बुरान का जिनका शिकार है पाकिस्तान, कौन निकाल सकता है। तो उसमें 56% लोगों ने कहा जी इमरान खान। 56% लोगों ने कहा कि इमरान खान निकाल सकता है। 16% ने कहा जी नवाज शरीफ साहब निकाल सकते हैं। 2% लोगों ने कहा जी कि शहबाज शरीफ निकाल सकते हैं। 1% ने गालिबन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर इस किस्म का ये एक सर्वे है। लेकिन इस सर्वे की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल इसलिए उठाया जाता कि ये आरएस कम्युनिकेशन का सर्वे है, कंपनी है जिसने ये सर्वे कंडक्ट किया है। तो मैं आरएस के प्रोफेशनल बिहेवियर पे, या आरएस क्या करती है, किस हद तक रिलायबल है, वो मैं इसी वीलॉग में इसके अगले पार्ट में आपको बताता हूँ। इसी कंपनी ने एक और सर्वे किया, क्योंकि देखिए मौजूदा मसाइल या अच्छी चीज़ें या बुरी चीज़ें जो हैं वो हाईलाइट सिर्फ एक फैक्टर ने करनी है, या एक डिपार्टमेंट या शोबा है हमारी सोसाइटी का जिसने करनी है, जिसका नाम है मीडिया। तो मीडिया किस हद तक आज़ाद है प्रॉब्लम्स हाईलाइट करने के लिए, इसी कंपनी आरएस कम्युनिकेशन ने उसका भी सर्वे किया। तो 59% लोगों ने कहा जी कि पिछली गवर्नमेंट में मीडिया आज़ाद था, इमरान खान साहब वाली गवर्नमेंट में मीडिया आज़ाद था। और मौजूदा गवर्नमेंट के बारे में 19% लोगों ने कहा कि मीडिया आज़ाद है। और बोथ गवर्नमेंट सेम के, पिछली और ये गवर्नमेंट सेम है, ये 12% लोगों का कहना था। और ये सर्वेज हैं आरएस कम्युनिकेशन के, जिसके ऊपर कासिम गिलानी साहब साबिका वज़ीर आज़म के साहबजादे, उन्होंने भी सवाल उठाया हुआ था कि ये आरएस के सर्वेज हैं, हम इनका बिलीव क्यों करें। अच्छा, अब आरएस कम्युनिकेशन के ऊपर क्वेश्चन मार्क क्यों आ रहा है। आयरस कम्युनिकेशन की मालिक हैं, जो मैंने पता किया कुछ दोस्तों से, जो मार्केटिंग रिसर्च की इंडस्ट्री से हैं। एक तो तहरीक इंसाफ के एक्टिविस्ट हैं, उनसे मैंने पता किया, और एक नून लीग के एक्टिविस्ट हैं लेकिन इस इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं। तो मैंने दोनों को फ़ोन किया, एक का फ़ोन मुझे आया और एक को मैंने करके फिर खुद से चेक किया, बिकॉज मैंने ट्वीट किया हुआ था इस पर। अंदलीब अब्बास साहिबा की कंपनी है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिका एमएनए एंड वेरी एक्टिव पार्लियामेंटेरियन थी, तो उनकी कंपनी है। तो ऑब्वियसली अगर तहरीक इंसाफ की कंपनी है तो हमारे माइंड में यही जाएगा कि वो फेवर करेंगे तहरीक इंसाफ को एंड एवरीथिंग। तो उसके ऊपर दोनों साहिबान मुत्तफिक थे कि यार नहीं, आरएस कम्युनिकेशन काम ठीक करती है। उसकी रीज़न ये है कि इन्होंने, इनके सर्वेज जो हैं ये इमरान खान साहब तक भी जाने होते हैं, और इनके क्रेडिबिलिटी जो है वो एट स्टेक है कि अगर ये इमरान खान साहब को कुछ सर्वे गलत रिपोर्ट करते हैं तो उसका नुकसान बहुत ज़्यादा होगा अंदलीब अब्बास साहिबा को। बिकॉज सर्विस के ऊपर रिलाय करके पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, टिकट्स दिए जाते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। तो अगर अंदलीब अब्बास साहब अपने ही पार्टी के हेड को कुछ गलत रिपोर्ट करती हैं तो इनको दूसरी कंपनी से कई ज़्यादा नुकसान होगा। खान साहब चाट गए कि चलो जी, आपने मेरे से झूठ बोला, मेरे से आपने फेक सर्विस में तक शेयर किए जाते रहे। बहरहाल ये कंपनी जो है ये क्रेडिबल मानी जाती है दोनों फैक्टर्स की जानिब से। मैंने बताया ना कि जो मार्केट रिसर्च के लोग हैं उनसे मैंने थोड़ी सी इस पर इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश की है, तो ये क्रेडिबल माने जाते हैं। एक चीज़ का तो आई कैन वाउच फॉर दैट टू, ये जो एक सर्वे आया हुआ है ना, 59% लोग सोचते हैं कि पिछली गवर्नमेंट में मीडिया आज़ाद था, और 19% सोचते हैं कि अब आज़ाद है। इससे मैं मुत्तफिक हूँ। बाकी सर्विस का मुझे नहीं ज़्यादा पता, लेकिन इससे एक सर्विस में ज़्यादा मुत्तफिक हूँ कि अब मीडिया के ऊपर पाबंदियाँ बहुत ज़्यादा हैं। और तो जी गल करो तो पता लगता है कि सवेरे चुके जाना है, सवेरे नौकरी तो कट देना गया, सवेरे फाइन हो जाना है तो क्या आपने शो में ये बात क्यों की, ये शो बात क्यों की, शो का नोटिस आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा। पिछली गवर्नमेंट में भी प्रॉब्लम्स थे, मीडिया के प्रॉब्लम हमेशा रहते हैं, लेकिन इस हद तक नहीं थे जितने इस गवर्नमेंट में हैं। इसमें तो मामला ही आगे बड़े गर्क हुआ पड़ा है। अब बड़ी डेवलपमेंट आज की ये थी कि सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल नजरसानी के लिए पार्लियामेंट को वापस भिजवा दिया। उन्होंने आइन के आर्टिकल 75 के तहत बिल वापस भिजवाया। अच्छा जी, अब ये बिल क्यों वापस भिजवाया और इसके ऊपर पीपल्स पार्टी का रद्द अमल क्या आया वो जरा देखिएगा। आरिफ अलवी साहब का कहना था कि बिल बुनियादी तौर पर पार्लियामेंट के दायरा इख्तियार से बाहर है। बिल के पहलुओं पर मुनासिब गौर करने की ज़रूरत है। बिल कानूनी तौर पर मसनूई और नाकाफी होने की बिना पर अदालत में चैलेंज किया जा सकता है। बिल दुरुस्तगी के बारे में जांच पड़ताल पूरा करने के लिए दोबारा गौर करें और इसके लिए वापस भेजना बिल मुनासिब है, ये सदर का कहना था। मजीद उन्होंने कहा था कि जी आइन सुप्रीम कोर्ट को अपीलें, एडवाइजरी, रिव्यू और इब्तदाई इख्तियार समात से नवाजता है। मुजवज़ा बिल आर्टिकल 184(3) अदालत के इब्तदाई इख्तियार समात से मुताल्लिक है। बिल का मकसद इब्तदाई इख्तियार समात इस्तेमाल करने
اور اپیل کرنے کا طریقہ فراہم کرتا ہے خیال قابل تعریف ہو سکتا ہے، مگر کیا اس مقصد کو آئینی دفعات میں ترمیم کے بغیر حاصل کیا جا سکتا ہے؟ 184(3) کے اوپر جو کوسچن مارک لگا دیا ہے پارلیمنٹ نے، کیا یہ پارلیمنٹ کر سکتی تھی؟ کیا 2/3 میجورٹی ان کے پاس ہے؟ کیا گورنمنٹ کے پاس 2/3 میجورٹی ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشن کو چینج کر لیں؟ اور پھر یہ جو پروسیجر ہے نا، یہ سپریم کورٹ رولز جو ہیں، یہ سپریم کورٹ ہی امینڈ کر سکتا ہے. جو انیشلی اس کے اوپر بحث ہوتی آئی ہے، یہ سپریم کورٹ ہی اپنے رولز امینڈ کر سکتا ہے، گورنمنٹ امینڈ نہیں کر سکتی. بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے جس کا ایک پہلے سے پتا تھا مجھے کہ اس کے بھی آل نیو دیٹ کہ صدر پاکستان اس کو واپس بھیجیں گے، اینڈ اس کے اوپر ایک لمبی چوڑی بحث ہوگی اور پھر اس کے اوپر بڑا کھلا کے رد عمل آئے گا. اور شہریہ رحمان صاحبہ کا آ بھی گیا رد عمل، جنہوں نے کہا جی کہ صدر پارلیمنٹ کو قانون سازی نہ سکھائیں، وہ اپنا کام سے کام رکھیں والی ٹون کہ آپ تو مزید انہوں نے کہا جی اپنی اسٹیٹمنٹ میں شہریہ رحمان ٹویٹ میں اپنی کہ جی لگتا ہے کہ جو ہمارے صدر پاکستان ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل کی طرح کام کر رہے ہیں، وہ تو ایک آئینی عہدے کے اوپر کام ہی نہیں کر رہے، وہ تو ہر وہ چیز کرتے ہیں جو تحریک انصاف چاہتی ہے. آل دیٹ بہرحال یہ ایک سیاسی سی اسٹیٹمنٹ ہے، اس کے اوپر میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گا. تیسری بہت امپورٹنٹ چیز ہے، سرویز کو جوڑ کے میں پہلے کیوں بات کر کے آیا ہوں کہ سرویز سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ سرویز کیا کہہ رہے ہیں اور سرویز کریڈیبل کس حد تک ہے. اب یہ سرویز کہہ رہے ہیں تو اس کا حل کیا ہے؟ واٹ نیکسٹ از کہ آپ الیکشن سے بھاگو. ایک کوئی حل ہے نا، پھر الیکشن تو پجے، الیکشن سے بھاگنا ہے تو پھر کیا کیا جائے بھائی جان؟ ہم نے کیا گورنمنٹ نے کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن ایکٹ سیکشن 57 اور 58 میں ترامیم کا مجوزہ تیار کر لیا. ہم رولز ہی چینج کر دیتے ہیں، ہم سارے قانون ہی بدل دیتے ہیں. اچھا، ذرائع کے مطابق الیکشن ایکٹ میں ترامیم کا مجوزہ مسودہ وزارت پارلیمانی امور کے حوالے کیا جائے گا اور ترامیم کے بعد الیکشن کمیشن کو مزید مضبوط کیا جائے گا. ہوگا کیا ان ترامیم کے ذریعے؟ ذرا وہ سنیے گا. ذرائع کے مطابق سیکشن 58 میں الیکشن شیڈول کے اجراء کا اختیار الیکشن کمیشن کو ہے. سیکشن 58 کے تحت الیکشن کمیشن کے کردار کو مزید واضح کیا جائے گا تاکہ کوئی ابہام نہ رہے. سیکشن 58 میں مجوزہ ترمیم کے ذریعے الیکشن کمیشن کا کردار مضبوط کیا جائے گا، جبکہ سیکشن 57 کے تحت تاریخ دینے کا اختیار صدر مملکت کو ہے، جس میں ترمیم تجویز کی جا رہی ہے کہ الیکشن جو صدر مملکت دے سکتے تھے نا، اس میں بھی ترمیم کر دیو. اس کے علاوہ ذرائع نے بتایا کہ حکومت کی جانب سے ترمیم کر کے اختیار الیکشن کمیشن کو دینے کی بھی تیاری کی جا رہی ہے تاکہ جو اختیار صدر مملکت جناب ڈاکٹر عارف الوی صاحب کے پاس ہے، یہ اختیار اٹھا کر ہم الیکشن کمیشن کو دے دیں کہ تاریخ والی کہانی ختم ہو جائے کہ جو ایک وہ اسٹروک آف پین پہ صدر مملکت کہتے تھے نا کہ آئین کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن کرواؤ، ہم وہ کہانی ختم کر دیں. الیکشن کمیشن ساڈا اگے کنٹرولڈ ہے، ساڈے قابو ہے، ہم الیکشن کمشنر کو دے دیتے ہیں، الیکشن کمیشن کو اختیار دے دیتے ہیں تاریخ دینے کا. نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری، آپ چیخیں مارتے رہو، پٹتے رہو، تاریخ الیکشن کمیشن نے دینی ہے، جب ہم اس کو کہیں گے وہ دے دے. بظاہر اس کا یہ لگتا ہے ایک ایم کہ آپ اختیار ہی لے رہے ہو واپس، آپ ترمیم کر رہے ہو ہر چیز کے اندر. بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ الیکشن سے بھاگنا پرپس ہے ایٹ اینی گیون کاسٹ. کہیں زیادہ اچھا ہوتا کہ یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں ان کو آپ ایک چیز کے اوپر چھوڑ دیتے، اور وہ ایک چیز یہ تھی کہ بھائی جان 2/3 میجورٹی جو گورنمنٹ لے کر آئے گی وہ اس کے اوپر لیجسلیشن کر لے تاکہ طریقہ کار کے بندریاں پترا ہر کو یہ رہتے چیزاں چینج ہوتی ہیں، سارے ایکسیپٹ بھی کر دے، اس قانون سازی کی سمجھ بھی آتی. بہرحال دیٹس دا کنٹری وی لیو ان، اور اس ملک کو دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھا گیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.